पाकिस्तान ने यूरोपीय यूनियन की तरफ से पाकिस्तान को हाई रिस्क ममालिक की फहरिस्त से निकालने के फैसले का खैर मकदम किया है। दफ्तर खारजा के तर्जुमान की जानिब से जारी बयान के मुताबिक इस इकदाम से इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग, दहशत गर्दी की माली मुआवनत के इंसदाद में तकनीकी मसाइल पर काबू पाने में पाकिस्तान की कारकर्दगी को तस्लीम किया गया है। तर्जुमान ने मजीद कहा कि ये इकदाम नवंबर 2022 में बरतानिया के पाकिस्तान को इसी तरह की फहरिस्त से निकालने के फैसले के बाद सामने आया है। उन्होंने कहा कि फहरिस्त से निकाले जाने से पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के अदारों के दरमियान माली लेन देन में आसानी होगी। तर्जुमान ने मजीद कहा कि पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन के साथ बाहमी तौर पर फ़ायदा मंद इक़्तिसादी ताउन के लिए तरक्की को आगे बढ़ाने और शराकत दार ममालिक के साथ एंटी मनी लॉन्ड्रिंग CFT हुकूमतों की अपग्रेडेशन में अपना तजर्बा शेयर करने का मुंतज़िर है। तूफ़ानी बारिशों ने एक बार फिर बलूचिस्तान में तबाही मचा दी। बोलान नदी में तुग़यानी के 22 सैलाबी रेला आरजी पुल बहाकर ले गया, जिससे सिंध और बलूचिस्तान को मिलाने वाला रास्ता मुनक़ता हो गया है। DC कच्छी समीउल्ला आगा के मुताबिक बोलान नदी में सैलाबी सूरत हाल है। आरजी रास्ता बह जाने के बायस सिंध और बलूचिस्तान को मिलाने वाला रास्ता मुनक़ता हो गया है। कोयटा सिब्बी कौमी शाहराह पर गाड़ियों, ट्रकों और बसों की लंबी कतारें लगी हुई हैं। सोब में बारिश की वजह से दीवार गिरने से एक बच्चा जख्मी हो गया। कोयटा में भी तेज बारिश के बाइस सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगीं। डेरा बुख्ती, नोशकी और चमन में भी शदीद बारिशें हुई हैं। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए और नदी नालों में तुग़यानी आ गई है। दूसरी जानिब कोबलों में सैलाबी रेला आबादी में दाखिल हो गया। लासे जई और निगड़ा नदी के सैलाबी रेले के बाइस कोहलू डीजी खान शाहराह बंद हो गई। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। इसी के साथ महकमा मौसमियात के मुताबिक 24 घंटों के दौरान चमन 29, गवादर 17, कोयटा 13, पशीन 12, सोब 10, पंजगोर 9, लसबेला 5, खसदार 4 और तुर्बत में 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। सरमायाकारी बैंक गोल्डमैन सैक्स की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि मस्नूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 30 करोड़ नौकरियों की जगह ले सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक मस्नूई ज़हानत अमेरिका और यूरोप में 1/4 नौकरियों की जगह ले सकती है, लेकिन इसका मतलब नए मौके और पैदावारी सलाहियत में इजाफा भी हो सकता है। बैंक गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि मस्नूई ज़हानत के असरात मुख्तलिफ शोबों में मुख्तलिफ होंगे, जैसा कि इंतज़ामी नौयत के अमूर में 46% काम, कानूनी पेशों में 44% काम खुदकार हो सकते हैं, लेकिन तामीरात के शोबे में सिर्फ 6%, जबकि देखभाल के शोबे में 4% काम खुदकार होंगे। रिपोर्ट में पेश की गई तहकीक के मुताबिक 60% अफराद आज ऐसी नौकरियां कर रहे हैं जो 1940 में मौजूद नहीं थीं, लेकिन दीगर तहकीक से पता चलता है कि 1980 की दहाई के बाद टेक्नोलॉजी में तब्दीली ने मुलाजमतों के मौके फराहम करने से ज़्यादा तेज़ी से लोगों को बेरोज़गार किया। रिपोर्ट में ये नतीजा अखज़ किया गया है कि अगर जनरेटिव AI ने भी माजी की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरह तरक्की की तो ये बहुत जल्द मुलाजमतों को कम कर सकती है। दूसरी जानिब माहिरीन का कहना है कि मस्नूई ज़हानत के तवीलुल मुद्दत असरात इंतहाई गैर यकीनी है। मस्नूई ज़हानत से मुतल्लिक तमाम पेशन गोइयों पर मुकम्मल इन्हसार नहीं करना चाहिए।
برطانوی نشریاتی ادارے نے ماہرین کے حوالے سے لکھا کہ ہمیں نہیں پتا کہ اس ٹیکنالوجی کا ارتقاء کیسے ہوگا اور کیسے کمپنیاں اس کو اپنے نظام اور کام میں شامل کریں گی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ مصنوعی ذہانت ہمارے کام کرنے کے طریقے میں خلل نہیں ڈالے گی، لیکن ہمیں اعلیٰ پیداواری صلاحیت اور کم اخراجات سے ممکنہ معیار زندگی کے فوائد پر بھی توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ اگر دوسری کمپنیاں اور معیشتیں بھی ٹیکنالوجی کی تبدیلی کو بہتر طور پر اپنا لیتی ہیں تو نقصان یا ناکامی کے امکانات بہت کم ہو جائیں گے۔ جاپان کی معروف کمپنی نے پاکستان کو سستے تیل اور LNG کی پیشکش کی ہے۔ جاپانی کمپنی نے اپنی آئرش پارٹنر کمپنی کے ساتھ مل کر روسی تیل اور نائجیریا کی LNG عالمی مارکیٹ کی نسبت 34% کم میں دینے کی آفر کی ہے۔ پاکستانی اخبار کی رپورٹ کے مطابق یہ پیشکش جاپانی کمپنی کے نمائندے نے ٹوکیو میں پاکستان کے سفیر سے ملاقات میں کی ہے۔ پاکستان کی معروف کاروباری شخصیت اور پاک جاپان بزنس کونسل کے صدر رانا عابد حسین کے توسط سے یہ ملاقات ہوئی، جس میں جاپانی کمپنی کے نمائندے نے جاپان میں پاکستانی سفیر کو تیل اور LNG کے حوالے سے تفصیلات سے متعلق آگاہ کیا۔ اس ملاقات میں جاپانی کمپنی کے نمائندے کا کہنا تھا کہ ان کی کمپنی اور آئرلینڈ کی شراکت دار کمپنی کے پاس روسی تیل اور نائجیریا کی LNG فروخت کرنے کا لائسنس موجود ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر حکومت پاکستان تیل و گیس کی خریداری میں دلچسپی رکھتی ہے تو ہماری کمپنی عالمی مارکیٹ سے 34% کم میں یہ دونوں اشیاء پاکستان کو فروخت کر سکتی ہے، جس کے جواب میں پاکستانی سفیر رضا بشیر تارڑ کا کہنا تھا کہ پاکستان عالمی قوانین کی پاسداری کرتے ہوئے اس پر غور کر سکتا ہے، جس کے لیے اس پیشکش کے تمام پہلوؤں کے ساتھ ہم پاکستان کے متعلقہ محکموں کو آگاہ کریں گے۔ اسلام آباد سے جواب موصول ہونے کے بعد کمپنی کو فیصلے سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ میں شامل جسٹس امین الدین نے 2 صوبوں میں انتخابات ملتوی کرنے کا کیس سننے سے معذرت کر لی، جس کے بعد عدالت کا لارجر بینچ ٹوٹ گیا۔ سپریم کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ جب سماعت کے لیے آیا تو چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ جسٹس امین الدین خان کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ اس موقع پر جسٹس امین الدین نے کیس سننے سے معذرت کر لی۔ جسٹس امین نے گزشتہ روز کے فیصلے کے تناظر میں کیس سننے سے معذرت کی۔ جسٹس امین نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کے تناظر میں کیس سننے سے معذرت کرتا ہوں۔ جسٹس امین الدین کی بات کرنے کے بعد بینچ کورٹ روم سے چلا گیا۔ جسٹس امین کی جانب سے معذرت کرنے کے بعد عدالت کا لارجر بینچ تحلیل ہو گیا اور اب کیس میں نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ گزشتہ روز سپریم کورٹ نے رولز بنائے جانے تک آرٹیکل 184(3) کے تمام کیسز ملتوی کرنے کا حکم دیا۔ سپریم کورٹ میں حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبر دینے کے اذہان نوٹس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ نے فیصلہ جاری کیا۔ خصوصی بینچ میں جسٹس امین الدین اور جسٹس شاہد وحید شامل ہیں اور فیصلہ 2-1 کے تناسب سے جاری کیا گیا۔ نیو یارک میں برفانی طوفان، مجسمہ آزادی یخ بستہ ہواؤں کا تنہا سامنا کرنے پر مجبور، سیاح ساتھ چھوڑ گئے۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں۔ فرائی فش، گرما گرم پائے، حلیم، چکن کارن سوپ، بریانی، نہاری، مٹن پلاؤ، ٹکے، کباب، گاجر کا حلوہ، کشمیری چائے۔ 1026 کونی آئلینڈ ایوینیو، بروکلن، نیو یارک
7188591400. कसम से बहुत सर्दी है। लाहौरी चिली पर आएं, सर्दियों के खाबे खाएं।